वालेकुम जी। बाज़ औक़ात इंसान की ख्वाहिशात और मसाइल ज़्यादा होते हैं। हर मसले या हर ख्वाहिश के लिए अलहदा-अलहदा से अमल करना मुश्किल हो जाता है। जहाँ पे ख्वाहिशें ज़्यादा हों, ख्वाहिशें ज़्यादा हों और वो ख्वाहिशें पूरी ना होती हों, मसाइल हल ना होते हों, परेशानी आ गई हो, तो उनको हल करने के लिए जो अमलियात मैं बताऊँगा, अल्लाह के फ़ज़ल, अल्लाह के करम से ये ऐसे अमलियात होंगे जिनको करने के बाद इंसान हर तरह की उस परेशानी से भी निकल जाएगा जिसकी वजह से उसकी रातों की नींद उड़ गई हो, और उसकी वो ख्वाहिशात भी पूरी हो जाएंगी जो पूरी जिंदगी गुजर गई, लेकिन वो ख्वाहिशात दिल में ही रहें। इंसान बाज़ों कल बूढ़ा हो जाता है, लेकिन बाज़ ऐसी ख्वाहिशें होती हैं जो पूरी नहीं हो पाती, जिंदगी का खात्मा हो जाता है। हम जो अमलियात बताएंगे अल्लाह के फजल से जब आप करेंगे, आपकी तमाम जायज़ हाजात पूरी हो जाएंगी। नियत नेक हो, मकसद नेक हो तो अल्लाह ज़रूर मदद करता है। गलत मकसद के लिए या गलत ख्वाहिशत के लिए आप कोई अमल करेंगे तो पहले ही आपको बता दिया जाता है कि आपको फ़ायदा नहीं मिलेगा, फिर आप छोड़ के चैनल को जा सकते हैं, आप गलत चैनल पे आ गए हैं। एक एक अमल अल्लाह के वलियों के कुतब से और उन आमिलीन की कुतब से दिए जा रहे हैं कि जिनको तमाम आमिलीन भी मानते हैं और हम भी उनसे अकीदत रखते हैं। पहले जैसे अमल नजर आ रहा है, मुस्तजाबुद्दावात होना। अल्लाह ताला की बारगाह अक़दस में हर तरह की जायज़ हाजत रवाई के लिए ज़ैल में दिया हुआ नक्श पाक बावजू हालत में नहायत तवज्जो यकसुई के साथ देखना बहुत मुफीद है। अब इससे ज़्यादा आसान अमल हमारे नज़दीक कोई हो नहीं सकता कि इंसान सिर्फ देखे और उसकी हाजत पूरी हो जाए। इसको देख के इंसान ने ये तसव्वुर करना होता है कि वो अल्लाह से मांग रहा है, अल्लाह से तलब कर रहा है। चाहे परेशानी है तो अल्लाह मदद करे, मेरी परेशानी दूर हो जाए। अगर कोई ख्वाहिश है, हाजत है, तो उसके बारे में सोचा जाता है और दिल में दुआ की जाती है कि मेरा रब मेरी वो हाजत पूरी करेगा। हमने इस अमल को ऐसे ऐसे लोगों को करते देखा है कि जो मायूस हो चुके थे। इसका स्क्रीनशॉट लेके भी मोबाइल में रखा जा सकता है, बार बार देखें, तन्हाई में बैठ के देखें, मुकम्मल ध्यान लगा के देखा जाता है। उस वक्त ना देखें जब शोर शराबा हो, कोई पास हो, उस वक्त देखेंगे फ़ायदा नहीं मिलेगा। मुकम्मल ध्यान यही लगाया जाता है कि अल्लाह की ज़ात पे तवक्ल रखा जाता है, यकीन रखा जाता है कि वो आपकी वो हाजत जिसके लिए आप परेशान हैं वो पूरी करेगा। और हमारा दावा है कि जो इंसान इस नक्श को देखता है उसे उसी वक्त सुकून मिलना शुरू हो जाता है और उसे खुद यकीन होना शुरू हो जाता है कि अब उसकी वो हाजत, वो ख्वाहिश पूरी होगी। माहवारी के दिनों में से नहीं देखा जाता। पहले मैं बता दूं, बहनें माहवारी के दिनों में नहीं देखेंगी। बेहतर होता है बावजू होकर देखा जाए, लेकिन बेवजू भी से देखा जा सकता है। दोनों सूरतों में किया जा सकता है, लेकिन माहवारी के जो खास बहनों के दिन होते हैं उनमें से ना देखा जाए तो बेहतर होता है। ये अमल हमने कुछ अर्सा पहले इस चैनल पे दिया था, ये दोबारा इसलिए दिया जा रहा है, इससे बाखुदा बहुत लोगों की हाजात पूरी हुई हैं, बहुत लोगों के मसाइल हल हुए हैं। जो अमल लोगों को फ़ायदा दे रहा हो, बाद लोग नए आते हैं, उन्होंने ना देखा हो, तो कोशिश होती है कि उस अमल को दोबारा ज़रूर शामिल किया जाए। इस तरह की जायज़ और जल्द ख्वाजत रवाई के लिए जो कोई चांद देखे कमरी महीना के आगाज की पहली तारीख को, और फिर ये नक्श पाक देखे, यानी आपने चांद देखना है जब नया चांद निकलता है, और साथ ही इस नक्श मुबारक को आपने देख लेना है। कहा जाता है जिस हाजत को दिल में रख के इसको देखेंगे, एक दफा चांद को जरूर देखना है, उसके बाद इसे देखना है। जिस ख्वाहिश को दिल में रख के करेंगे, परेशानी है उसके लिए करेंगे, अल्लाह के फजल, अल्लाह के करम से वो हाजत पूरी होती है, वो परेशानी जो है दूर हो जाती है और अल्लाह की मदद आती है। इसको बार बार देखने की जरूरत नहीं होती। जब भी चांद निकले उस वक्त इसे देख लिया करें। इसको अपने मोबाइल में स्क्रीन शॉट के तौर पे रख सकते हैं। इंशाल्लाह एक दफ़ा जब इंसान को फ़ायदा मिल जाता है तो मुझे पूरा यकीन होता है वो अमल करने के लिए दोबारा भी आता है, और वो इंशाल्लाह यकीन के साथ आता है। अमल जब करें, किसी को बता के ना करें, किसी के सामने ना देखें, तन्हाई में बैठ के देखें, इधर चांद देखा, इधर, वहीं पे आपने इस नक्श को देख लेना है। और बेहतर होता है इस नक्श को पूरा यहाँ से शुरू करते हुए इस तरह देखा जाए, एक एक अदद, एक एक लफ्ज़ को आपने देखते हुए नीचे यहाँ पे आ जाना है, और अल्लाह के फजल से आपका मकसद पूरा होके रहेगा। अगर कोई मुश्किल आ गई है तो उसके लिए भी मैं एक वजीफ़ा बता रहा हूँ, क्योंकि
ہمیں بہت سے بہنوں کے خاص طور پہ ایسے میسیجز ملے ہیں جس میں وہ پریشان ہے، تو مشکل سے بچنے کے لیے آیت کریمہ کا جو عمل ہوتا ہے، وظیفہ ہوتا ہے، وہ بڑا خاص ہوتا ہے۔ اس کو کرنے کا میں مکمل طریقہ بتاؤں گا، اس سے پہلے آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا، آپ تو کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائیں، ویڈیو کاٹنی نہیں ہے۔ اور اگر کوئی خاص مسئلہ ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسیج بول کے اپنے نام کے ساتھ واٹس ایپ پہ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسیج کافی ہوتا ہے، بار بار میسیج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، نہیں تو معذرت کی جاتی ہے، بعض لوگ گلا کرتے ہیں، اس لیے یہ چیز ویڈیو کے درمیان میں بتا دی جاتی ہے۔ اور یہ بھی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اپنا نام دعا کے لیے کمنٹس میں لازمی چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے کمنٹس میں نام چھوڑے ہوتے ہیں، دعا کریے ان کے لیے، آپ نے دعا کر دینی ہے یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیک حاجات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے، کیونکہ ہم نے سب کو یہ گزارش کی ہوتی ہے کہ ایک دوسرے کے لیے دعا کریں، اور ہم نے یہ دیکھا کہ لوگوں کے اس طرح بغیر عملیات کے بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ قریشی صاحب چینل 2016 میں شروع کیا گیا، تو وہاں پہ یہ سلسلہ شروع کیا گیا تھا، اور لوگوں کے بغیر عملیات کے مسائل حل ہوتے ہم نے خود دیکھے ہیں۔ آپ لوگوں کے میسیجز آتے تھے، اور کئی لوگ ایسے آتے تھے جو کہتے تھے کہ ہم روزانہ صرف نام چھوڑنے کے لیے کمنٹس میں آتے ہیں، ہماری زندگی میں پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں، لوگ دعا کرتے ہیں، ہم بھی دوسروں کے لیے کرتے ہیں، اور ہماری زندگی میں سکون آ جاتا ہے۔ تو آپ بھی یہ ضرور کریں۔ کوشش ہماری یہی ہوتی ہے کہ آپ کا مسئلہ کوئی بھی ہو وہ حل ہو، چاہے عملیات سے ہو، وظائف سے ہو، یا ویسے دعا سے ہو جائے۔ عملیات بھی ساتھ کر سکتے ہیں، یہ نہیں کہ آپ صرف دعا کے لیے نام چھوڑیں، آپ عمل بھی کر سکتے ہیں، دعا کے لیے بھی نام چھوڑیں، انشاءاللہ آپ کا مسئلہ جو بھی ہوگا حل ہوگا۔ اور ہماری طرف سے بھی جنہوں نے کمنٹس میں نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان کا نام جمعراتی خاص دعا میں بھی شامل کر لیا جاتا ہے۔ دعائیں جو ہوتی ہیں، یاد رکھیں، وہ تقدیریں بدل دیتی ہیں۔ بعض اوقات انسان مایوسی کی طرف جا رہا ہوتا ہے تو تقدیریں بدل جاتی ہیں، تو اللہ آپ کی بھی تقدیر بدل کے اس میں آسانیاں پیدا کر دے گا۔ بعض کا کہنا ہے کہ اس آیت کریمہ میں اسم اعظم ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اس کی سند میں یہ حدیث پاک بیان کی جاتی ہے کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو بھی کوئی مسلمان جب کبھی اسی بارے میں اس آیت کریمہ کے واسطہ سے دعا مانگے تو اللہ تعالیٰ ضرور قبول فرمائے گا۔ تو اس کو کثرت سے پڑھنا بھی بہتر ہوتا ہے، نہیں تو اسے 111 دفعہ پڑھیں، اور اپنی مشکل کے لیے، اپنی حاجت کے لیے دعا کریں، انشاءاللہ وہ مشکل حل ہوگی، حاجت پوری ہوگی۔ جو انسان اس کو آیت کریمہ کو پڑھتا ہے، اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ دشمن سے بھی محفوظ رہتا ہے، تو اسے ایک دفعہ ضرور آزمانا ہے۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو لازماً پسند آئے ہوں گے، اور ان سے انشاءاللہ آپ کو فائدہ بھی ملے گا۔ اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور دوسرا قریشی صاحب چینل بھی دوبارہ کھولا گیا، اس میں بھی ضرور جائیں۔ نہیں ملتا تو یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، انہیں بھی آپ نے محبت سے سبسکرائب کرنا ہے، انشاءاللہ ہماری دعا ہے وہاں سے بھی آپ کو فائدہ ہی ملے گا۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیک حاجات کو پورا کر دے، آمین یا رب العالمین۔